अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हामिदन व मुसल्लिन अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नश शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम। ब्रादरान कौम व मिल्लत, आज बड़ी मुसर्रत के साथ मैं आपको कहना चाहता हूँ, आज सीमांचल ज्ञान केंद्र मंच पर हमारे साथ इस्लामिक स्कॉलर और मुबल्लिग दीन और ठवापाड़ा दारुल मुस्लिमीन मदरसा के चेयरमैन जनाब मौलाना शमीम अख्तर इस्लाही साहब मौजूद हैं। 15 नवंबर को उनके मदरसा दारुल मुस्लिमीन ठवापाड़ा में एक रोज़ा सदाए तौहीद कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हो रहा है, जिसमें भारी तादाद में हम मुसलमान भाइयों को और तमाम लोगों को दावत दी जाती है, वो तशरीफ़ लाएँ। आइए आज उनके ज़ुबानी सुनते हैं तौहीद से मुतालिक चंद बातें और सदाए तौहीद कॉन्फ्रेंस के बारे में, और इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात पर हमें यकीन है कि उनके बयान से, उनकी बातों से हम तमाम लोगों को इस्तिफ़ादा हासिल करने का मौका भी मिलेगा इंशाअल्लाह। लीजिए पेश है आपके सामने दारुल मुस्लिमीन ठवापाड़ा मदरसा के चेयरमैन और नाज़िम आला जनाब मौलाना शमीम अख्तर इस्लाही साहिब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। सबसे पहले अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि बारी ताला ने हमें और आपको दीनी पैगाम आम करने, सुनने, सुनाने का मौका फराहम किया। अल्हम्दुलिल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, मैं आपके सामने सदाए तौहीद कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में कुछ पैगाम पेश करना चाहता हूँ। मोहतरम सामईन व सामिआत, यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें और आपको अपनी इबादत के लिए पैदा किया, और जब जब अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत में लोगों ने शिर्क किया, मिलावट किया, जिसको तिसको पूजने लगा, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वक्तन फ़वक्तन अंबिया व रसूल को भेजते रहे, और ये सिलसिला प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आके ख़त्म होता है। इसीलिए हम और आप मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी और रसूल के हिसाब से जानते हैं। मोहतरम सामईन व सामिआत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीद को आम करने और शिर्क को मिटाने के लिए अपने आराम और सुकून की ज़िंदगी को छोड़कर तन मन धन लगाकर लोगों को तौहीद समझाते रहे, तौहीद की तरफ बुलाते रहे। और आज हमारे ऊपर ये जिम्मेदारी है, चूँकि रसूल हमारे बीच में मौजूद नहीं है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, लिहाजा हमारे और आपके ऊपर ये जिम्मेदारी है कि हम और आप लोगों को तौहीद के बारे में समझाएं, तौहीद को आम करें, अवामुन्नास तक तौहीद के पैगाम को पहुँचाएँ, और साथ ही साथ शिर्क व बिदात को मिटाने की कोशिश करें, लोगों को एक अल्लाह से जोड़ें, एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाएं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। मोहतरम सामीन, आइए मैं आपको बताता चलूँ कि इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए और सदाए तौहीद यानी तौहीद की आवाज़ को बुलंद करने के लिए लोगों तक, अवामुन्नास तक, घर घर तक तौहीद की दावत को पहुँचाने के लिए मदरसा दारुल मुस्लिमीन ठवापाड़ा, पोस्ट टेउसा, जिला किशनगंज के अराकीन और इनके सरपरस्त और इनके मेंबरानों ने यह तय किया कि सदाए तौहीद कॉन्फ्रेंस एक मुनाकिद किया जाए। लिहाजा इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए, इन लोगों की हिम्मत को देखते हुए हम सब ने मिलकर सदाए तौहीद कॉन्फ्रेंस मुनाकिद करने का अज़्म कर चुके हैं, और हमारे हिंदुस्तान के अकाबिर मुअज़्ज़ज़ व माइनाज़ उलमाए किराम, बाक़ियतुस सलफ़, दाई व मुबल्लिग एक जमात मदरसा दारुल मुस्लिमीन के हाथे में 15 नवंबर 2023 12 बुध को जमा हो रहे हैं
تاکہ ہم عوام الناس تک توحید کی آواز کو پہنچا سکیں، توحید کے پیغام کو پہنچا سکیں۔ ان میں سے بعض ہمارے بقیت السلف کے نام لینا میں مناسب سمجھتا ہوں، جس میں صدارت کی حیثیت سے تشریف فرما ہوں گے فضیلت الشیخ جناب مولانا عبد الباری فتح اللہ حفظہ اللہ، سابق پروفیسر جامعۃ الامام محمد بن سعود ریاض سے، اور اسی طریقے سے نیابت کریں گے فضیلت الشیخ انعام الحق مدنی، نائب امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث بہار۔ چیف گیسٹ کی حیثیت سے تشریف فرما ہوں گے فضیلت الشیخ اصغر علی امام مہدی سلفی مدنی حفظہ اللہ تعالی، امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند۔ یہ ہمارے گارجین، یہ ہمارے سرپرست، یہ ہمارے مربی شرکت فرما کر ہماری ہمت افزائی کریں گے۔ اور مقرری خصوصی کے طور پر مقرر بے باک، خطیب بے باک فضیلت الشیخ معراج ربانی حفظہ اللہ، داعی و مبلغ سعودی عرب تشریف لا رہے ہیں، جن کو اہل علم جانتے ہیں اور اہل علم کے نزدیک ان کا ایک مقام اور مرتبہ ہے۔ شیخ معراج ربانی حفظہ اللہ کی دعوت سے ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں لوگوں نے منہج سلف کو قبول کیا، لوگوں نے توحید کو سمجھا، توحید کے پیغام کو عام کرنے کے لیے شیخ کو سرپرست بناتے ہوئے اپنے اپنے خطے اور علاقے میں پہنچ کر توحید کو پھیلانے لگے، عام کرنے لگے۔ ایسے مقرر بے باک خطیب سیمانچل میں پہلی بار تشریف لا رہے ہیں فضیلت الشیخ معراج ربانی مدنی حفظہ اللہ، داعی و مبلغ سعودی عرب۔ اسی طریقے سے تشریف لا رہے ہیں ڈاکٹر عبد الکریم علی ممبئی مہاراشٹر سے، فضیلت الشیخ ڈاکٹر امن اللہ مدنی ارریہ سے، فضیلت الشیخ ڈاکٹر ابراہیم مدنی پورنیہ سے، فضیلت الشیخ ڈاکٹر منصور مدنی پرنسپل جامعۃ الامام البخاری کشن گنج سے، فضیلت الشیخ زین العابدین سنابلی چھترگاہ سے، فضیلت الشیخ ڈاکٹر نظام الدین مدنی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ مفیض الدین ریاضی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ متی الرحمن سیس محمد مدنی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ تنویر ذکی مدنی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ عبد الرقیب مدنی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ صلاح الدین بخاری حفظہ اللہ۔ اور اسی طریقے سے پورے بہار کے صدر یعنی امیر محترم صوبائی امیر فضیلت الشیخ محمد علی مدنی حفظہ اللہ تشریف لا رہے ہیں، فضیلت الشیخ محمد رضوان عبد الحکیم سلفی حفظہ اللہ تشریف لا رہے ہیں، فضیلت الشیخ مزمل الحق مدنی حفظہ اللہ تشریف لا رہے ہیں۔ ان کے علاوہ اور بھی بہت سارے علماء کرام تشریف لا رہے ہیں۔ لہذا میں آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں، جو بھی ہمارے بھائی، ہمارے بزرگ، ہمارے ماں اور بہنیں اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، آپ تمام سے یہ گزارش کرتا ہوں، اپیل کرتا ہوں کہ آپ بڑی تعداد میں پروگرام میں شرکت فرمائیں اور صدائے توحید کانفرنس کو کامیاب بنائیں، اور خود توحید کے تعلق سے آپ اپنے آپ کو مستحفظ کریں، اپنے آپ میں ایمانی جذبہ کو پیدا کریں، اور اس پیغام کو عام کرنے کی بھی میں اپیل کرتا ہوں۔ اور ایک بات وضاحت کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ اس کانفرنس میں دکان لگانا سخت منع ہے۔ اب دکان لگا نہیں سکتے، دکان لا نہیں سکتے، اور عورتوں کے لیے، ماں اور بہنوں کے لیے پردے کا معقول انتظام رہے گا، لہٰذا عورتیں آ سکتی ہیں، پروگرام سن سکتی ہیں، لیکن دکان لگانے کی وہاں کوئی گنجائش نہیں ہوگی، چونکہ اتنے بڑے علماء کی تعداد میں علماء کی تعداد ہے، علماء کی ایک مجموعہ ہے، اور وہاں پہ دکان لگا کر میلہ ٹھیلا ہو، یہ ہمیں زیب نہیں دیتا۔ اسی لیے ہم تمام بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ کوئی دکان لگا کر ہمیں شرمندہ نہ کریں، کانفرنس کے ماحول کو خراب نہ کریں، بلکہ سختی کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں کہ وہ دکان نہ لائیں، اور ماں اور بہنوں کے لیے پردے کا انتظام رہے گا۔ آپ تمام سے پھر اپیل کرتا ہوں کہ آپ پروگرام کو کامیاب بنانے کے لیے آپ سے دعا کی درخواست ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ایک اچھی تعداد میں شرکت کی درخواست کی جاتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔